Assalamualaikum. In this video, we will discuss about cyber crimes, the Prevention of Electronic Crime Act 2016. इसमें हम स्पैमिंग और स्पूफिंग के टॉपिक डिस्कस करेंगे अंडर सेक्शन 25 एंड 26. सो व्हाट इज स्पैमिंग? स्पैमिंग क्या होता है कि जब आप किसी भी पर्सन को, ग्रुप ऑफ पर्सन्स को या लार्ज नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स को आप अगेन ओवर एंड ओवर अगेन आप उसको सेम मैसेजेस भेज रहे हैं बार बार, और उसके पीछे आपका पर्पस क्या है कि आप अपनी किसी भी चीज की एडवर्टीजमेंट करना चाहते हैं या आप कोई भी रॉन्गफुल गेन हासिल करना चाहते हैं, तो ये सारे स्पैमिंग में आ जाता है. अब स्पैमिंग जो है इज अ यूज ऑफ मैसेजिंग सिस्टम टू सेंड मल्टीपल unsolicited messages to a large number of recipients for the purpose of commercial advertising, for the purpose of non-commercial advert. अब आप एक लार्ज नंबर ऑफ पीपल को आप मुख्तलिफ मैसेज भेज रहे हैं, एक से ज्यादा मैसेजेस भेज रहे हैं, तो आपका पर्पस क्या है? वो कमर्शियल भी हो सकता है, वो नॉन कमर्शियल भी हो सकता है, वो किसी किस्म के आप अपने एक स्पेसिफिक रिलीजन की प्रीच कर रहे हैं उस बंदे को जो कि इंटरेस्ट ही नहीं, उसका रिलीजन भी चेंज है, आप उसको भेज रहे हैं, बार बार मैसेजेस कर रहे हैं, या कोई भी रॉन्गफुल गेन हासिल करना चाहते हैं, या आपका पर्पस कोई फ्रॉडुलेंट पर्पस है, तो ये सारे स्पैमिंग में आ जाते हैं. अब सेक्शन 25 कहता है कि एक पर्सन कमिट द ऑफेंस ऑफ स्पैमिंग हु विद इंटेंट. अब एक पर्सन जो है वो स्पैमिंग कमिट करता है, उसकी इंटेंशन क्या है? ट्रांसमिट करना हार्मफुल, फ्रॉडुलेंट, मिसलीडिंग, इलीगल और अनसॉलिसिटेड इंफॉर्मेशन. एक पर्सन जो है वो कमिट करता है जब वो ऐसी इंफॉर्मेशन सेंड करता है किसी दूसरे बंदे को, उसकी परमिशन के बगैर, उसकी मर्जी के बगैर उसको वो इंफॉर्मेशन ओवर एंड ओवर अगेन सेंड करता है. Who causes any information system to show any such information for wrongful gain. अब यहाँ पे आ जाता है कि मिसलीडिंग और फ्रॉडुलेंट और मिसलीडिंग कैसे हो सकता है कि आप दिखाते कुछ और हैं, जैसे वो मशहूर है कि इंटरनेट का, कि दिखाते कुछ और हैं और बेचते कुछ और हैं. इसी तरह मिसलीडिंग ये हो सकता है कि आप किसी को एक्सेसिव पोस्ट रिपीटेडली आप उसे मैसेजेस भेज रहे हैं और आप कहते हैं कि आप अगर जैसे भी इसको क्लिक करेंगे तो आपको ये मिले, ये वाली वेबसाइट पे आप चले जाओगे या ये इन्फॉर्मेशन होगी, और आगे से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आती है, या मैसेजेस देती हैं ये चीज़ खरीदें तो उसके ये फायदे हैं, लेकिन जब वो चीज़ ले लेते हैं तो आगे उसके नुकसानात होते हैं, वो चीज़ नहीं होती, तो ये मिसलीडिंग और फ्रॉडुलेंट के जुमरे में आ जाता है. अब अनसॉलिसिटेड क्या है कि जब आप अगले बंदे की परमिशन आस्क नहीं करते, उससे पूछते नहीं हो, उसकी विलिंगनेस नहीं लेते, वो नहीं पूछते और आप उसको मैसेजेस भेजते रहते हो, तो ये अनसॉलिसिटेड इंफॉर्मेशन है. अब नेक्स्ट हमारे पास सबसेक्शन 2 आ जाता है इसका स्पैमिंग का. इसमें कहते हैं कि कोई भी पर्सन, उसमें इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन शामिल हैं, वो अगर कोई भी अपनी डायरेक्ट मार्केटिंग करना चाहते हैं तो वो जो यूजर्स हैं जिनको वो मैसेजेस भेज रहे हैं उनको ऑप्शन प्रोवाइड करेंगे कि वो उसको अनसब्सक्राइब कर सकें. अब सबसेक्शन 3 जो है सेक्शन 25 का, वो कहता है कि स्पैमिंग, अगर कोई बंदा स्पैमिंग का ऑफेंस कमिट करता है बाय ट्रांसमिटिंग हार्मफुल, फ्रॉडुलेंट, मिसलीडिंग और इलीगल इंफॉर्मेशन, तो ये इसके जरिए स्पैमिंग का ऑफेंस कमिट करता है तो उसकी पनिशमेंट होगी 3 माह तक उसे इम्प्रिजनमेंट हो सकती है या 50,000 जुर्माना, जो कि या फिर जुर्माना बढ़ के 50 लाख तक भी बढ़ सकता है, या दोनों हो सकते हैं. इम्प्रिजनमेंट भी 3 माह की हो सकती है और उसके साथ उसे फाइन भी हो सकता है. अब स्पैमिंग का सबसेक्शन 4 कहता है कि कोई भी बंदा स्पैमिंग का ऑफेंस कमिट करता है बाय ट्रांसमिटिंग अनसॉलिसिटेड इंफॉर्मेशन और इंगेजेस इन डायरेक्ट मार्केटिंग इन वायलेशन ऑफ सबसेक्शन 2. अब कोई भी बंदा स्पैमिंग का ऑफेंस कमिट करता है अनसॉलिसिटेड इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करने के जरिए
یا اپنی ڈائریکٹ مارکیٹنگ کرتا ہے اور وائلیشن کرتا ہے سب سیکشن 2 میں کی، یعنی کہ ان کو آپشن نہیں دیتا ان سبسکرائب کرنے کا، تو پھر اس بندے کی کیا پنشمنٹ ہے؟ پہلی دفعہ میں وہ بندہ اس کو سزا ملے گی 50,000 تک، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ دوبارہ اس کی وائلیشن کرتا ہے، اگین آپ کو میسیجز سینڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، تو پھر اس کی پنشمنٹ جو ہے ہر دفعہ فائن جو ہوگا وہ 50,000 ہوگا، اس سے بالکل بھی کم نہیں ہوگا، اور یہ بڑھ بھی سکتا ہے 10 لاکھ روپے تک. اب سپوفنگ آ جاتا ہے. سپوفنگ کیا ہوتا ہے کہ جب کوئی بھی بندہ کوئی بھی ویب سائٹ بنا لیتا ہے اور انفارمیشن دیتا ہے، ایک چیز بڑھا چڑھا کے پیش کرتا ہے آپ کو، اور وہ کہتا ہے کہ آپ یہ چیز یہ کام کر لیں یا خرید لیں یا آپ یہ اتنے میں سبسکرائب کر لیں، یا جو بھی وہ انفارمیشن دیتا ہے، لیکن آگے سے وہ انفارمیشن نہیں ہوتی، وہ آپ کو دھوکے کے ذریعے آپ سے اپنا رانگ فل گین حاصل کر لیتا ہے. تو یہ سپوفنگ میں آ جاتا ہے. کسی بھی چیز کو بڑھا چڑھا کے پیش کرنا، کسی بندے کو کوئی ٹرک کرنا، اس کو کسی قسم کا جھانسا دینا، بے وقوف بنانا. تو سپوفنگ از دا ایکٹ آف ڈسگائزنگ اے کمیونیکیشن فرام ان نون سورس ایز بینگ فرام اے نان ٹرسٹڈ سورس. ان نون سورس کے، اور وہ شو یہ کرتے ہیں کہ ہم بڑے ٹرسٹڈ سورس سے آپ کو یہ انفارمیشن دے رہے ہیں، ٹرانسفر کر رہے ہیں. Spoofing is often the way a bad actor gains access in order to execute a larger cyber attacks, such as an advanced, persistent threat or a man in the middle attack. اب یہ آ جاتا ہے اس میں کہ اب مین ان دا مڈل اٹیک کیا ہے، کہ جب آپ ایک ایسی ویب سائٹ یا ایسی انفارمیشن یا ایسا لنک آپ کسی کے کمپیوٹر میں بھیج رہے ہیں یا اس کے موبائل میں بھیج رہے ہیں یا کوئی بھی ایسا گیجٹ جس سے آپ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں اس کی طرف آپ بھیج رہے ہیں، تو اگر وہ اس کو کلک کرتا ہے یا آپ اس کو مس لیڈ کر رہے ہیں کہ اس سے یہ ہوگا وہ ہوگا، وہ کلک کرتا ہے اور وہ آپ کی پوری کی پوری کمپیوٹر جو ہے اس کو وہ ہیک کر لے، یا اس میں کوئی بھی جیسے وائرس ڈال دیتے ہیں، کوئی سائبر اٹیک کر لے، تو یہ سارے سپوفنگ میں آ جاتے ہیں. اب سپوفنگ میں کیا آ جاتا ہے کہ جب کوئی بھی بندہ، اس کی ایگزامپل آ جاتی ہے کہ ای میل سینڈ کرتے ہیں کسی فالس ایڈریس کے ذریعے اور اسے کہتے ہیں کہ آپ مجھے اپنا سینسٹیو ڈیٹا پرووائڈ کر لیں. جیسے آپ کو میسیجز آ رہا ہوتا ہے کہ جی آپ کے بے نظیر انکم سپورٹ سے آپ کو اتنے میں 1000 مل گئے ہیں، یا اس طرح یہ بھی سپوفنگ میں آ جاتے ہیں. یا آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ہمیں یہ انفارمیشن پرووائڈ کر دیں، یا اپنے کریڈٹ کارڈ کی پن دے دیں، اے ٹی ایم کی پن دے دیں آپ ہمیں. تو یہ ساری چیزیں جب وہ کر رہے ہوتے ہیں تو یہ سپوفنگ کمٹ کر رہے ہوتے ہیں. اسے ان کی انٹینشن کیا ہوتی ہے؟ ان کی انٹینشن ہوتی ہے کہ کوئی بھی رانگ فل گین وہ حاصل کرنا چاہتے ہوں آپ کے ذریعے. تو یہ سارے یہ سائبر کرائمز میں آ جاتے ہیں. اب سیکشن 26 کیا کہتا ہے سپوفنگ کا؟ 26 کہتا ہے whoever with dishonest intention establishes a website or sends any information with a counterfeit source intended to be believed by the recipient or visitor of website to be an authentic source commits spoofing. اب سیکشن 26 کہتا ہے کہ spoofing جو ہے، کوئی بھی بندہ اس کی انٹینشن ہمیشہ ڈس آنیسٹ ہونی چاہیے، تو تب وہ اسپوفنگ کے اوفینس میں فال کرتا ہے کہ ود ڈس آنیسٹ انٹینشن کوئی ویب سائٹ اسٹیبلش کرتا ہے یا ایسی انفارمیشن بھیجتا ہے کسی بھی ایسے سورس کے ذریعے جو سورس ان نون ہو یا پتہ ہو کہ یہ ایک جعلی سورس ہے، اس کے ذریعے وہ انفارمیشن بھیجے. اور جو ریسیپینٹ ہے اس کا انٹینشن کیا ہے، جو ریسیپینٹ ہے وہ بلیو کرے اس سورس پہ اور اس کی ویب سائٹ پہ. تو یہ سارے سپوفنگ میں آ جاتا ہے. تو ایسا پرسن جو ایسا کام کرتا ہے وہ سپوفنگ کمٹ کرتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے سپوفنگ کی پنشمنٹ. اب جو بندہ سپوفنگ کمٹ کرتا ہے انڈر سیکشن 26 اس کو پنشمنٹ ہو سکتی ہے 3 سال تک پنشمنٹ، یا جرمانہ ہو سکتا ہے 5 لاکھ تک، یا پھر دونوں ہو سکتے ہیں. سو دس از دا اینڈ آف مائی ویڈیو. پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو سو مچ. اور اگر آپ کسی بھی ٹاپک پہ کوئی بھی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کامنٹس میں بتا سکتے ہیں. اللہ حافظ.